की आप लोगों को फजीलत बताई। यहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, दौर काल बाद वापस जो शख्स बावजूद होकर अदा करेगा अल्लाह ताला उसको एक मकबूल उम्र का सवाब। सुभान अल्लाह। चाचा आपके उल्टे हाथ पर मस्ते जुमा की ज्यारत आ चुकी है, जहाँ इस्लाम का सबसे पहला जुमा पढ़ाया गया। सुभान अल्लाह। मस्ते जुमा जहाँ इस्लाम का सबसे पहला जुमा पढ़ाया गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी जगह पर मौजूद थे जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही नाज़िल हुई और मुसलमानों का जुमा फर्ज हुआ। सुभान अल्लाह। कुरान पाक में सूरत जुमा है, कुरान पाक में सूरत जुमा है, उसकी चांदा याद इसी जगह से मनाते हैं। सुभान अल्लाह। कुरान पाक में सूरत जुमा है, उसकी चांदा याद इसी जगह से मनाते हैं। मस्जिद जुमा के बिल्कुल सामने है मदरसा कस्बतुल अहलिया। मस्जिद जुमा के सामने मदरसा कस्बतुल अहलिया बच्ची और बच्चों का मदरसा है, जहाँ हजरत अयूब अंसारी का घर हुआ करता था। सुभान अल्लाह। उसकी भी इंस्टाग्राम आपको शेयर करवाएंगे। सुभान अल्लाह। ये बिल्कुल आपके उल्टे हाथ पर मस्जिद जुमा, यहाँ इस्लाम का सबसे पहला जुमा पढ़ाया गया। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। और ये सामने मदरसा कस्बत अल अहलिया बच्चियों और बच्चों का मदरसा है, जहाँ बच्चियाँ और बच्चे कुरान पाक की हिफ्ज़ करते हैं। ये गाड़ी आगे से घूम कर आएगी, मदरसे के सामने से गुजरेगी। सुभान अल्लाह। मदरसा कस्बत अल अहलिया कस्बा आप लोगों को मालूम है किसका नाम था? कस्बा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम था। सुभान अल्लाह। कस्बा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटनी का नाम था। जब हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत करके आए, तो सबसे पहले जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी रुकी वो हजरत अयूब अंसारी के घर पर रुकी, जहाँ मदरसा तामीर किया गया, मदरसा कस्बत अल अहलिया। सिद्दीकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्तकबाल के लिए बच्चियों ने बहुत ही मशहूर नात है, वो नात पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया, जहाँ पर वो नात पढ़ी गई। बहुत ही मशहूर नात है, तला अल बदर उलाई रही, तला अल बदर उलाई रही के कहनी है, देखो देखो चौदहवीं का चांद आया। सिद्दीकराम के नात पढ़कर बच्चियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया था, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत करके आए। और हमारा जगह ये गाड़ी यूं कर लेते, एक दफा फिर आपके सामने हजरत सलमान फारसी का ज़ियारत का बाग और मराकेश की बात का बता, एक दफा फिर आपके सामने हजरत सलमान फारसी का ज़ियारत का बाग और मराकेश की बात का बता। ऐ खाके शफा अल्लाह हो सामने हजरत सलमान फारसी का बाग। हमारी अगली ज़ियारत है सबा मस्जिद। चाचा कराम हमारी अगली ज़ियारत है सबा मस्जिद। सबा अरबी में सात को कहते हैं, सबा अरबी में सात को कहते हैं, सात मस्जिदों वाली जगह, उसको गज़वा अहज़ाब के नाम से भी पुकारा जाता है, गज़वा खंदक के नाम से भी पुकारा जाता है। जब कुफारे मुशरिकीन ने तीसरी जंग का ऐलान किया तो इस बात का इनाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सब सहाबा को इकट्ठा किया और उनसे मशवरा किया कि ये जंग कैसे लड़ी जाए। मशवरा करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका। सुभान अल्लाह। मशवरा करना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारका। तंतजग्राम उन सहाबा में से जो सहाबी लंबी उम्र वाले सहाबी थे वो हजरत सलमान फारसी थे। अल्लाह
حضرت سلمان فارسی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے فارس میں جتنی بھی جنگیں لڑی ہیں، خندق کھود کر اور اس میں آگ لگا کر لڑی ہیں، اور ہم نے ہر جنگ میں فتح حاصل کی ہے۔ تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سلمان فارسی سے کہا کہ اے سلمان، تمہارا خندق والا مشورہ تو مجھے قبول ہے، لیکن تمہارا آگ والا مشورہ مجھے قبول نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، میں کسی کافر کو بھی آپ نہ جاتا ہوا نہیں۔ جذکران آپ کے سیدھے ہاتھ کا مدرسہ قسمت الاحلیہ بچیوں اور بچوں کا مدرسہ، جہاں بچیاں اور بچے قرآن پاک کی حفظ کرتے ہیں۔ اور جذکران یہ راستہ دیکھیں، یہ راستہ آپ کے سیدھے ہاتھ کا، جس پر یہ چھوٹے چھوٹے درخت لگے ہوئے ہیں، لائٹیں لگی ہوئی ہیں، یہ سعودی حکومت نے اسپیشل آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، یہ حاجیوں کے لیے اسپیشل یہ راستہ بنایا ہے۔ مسجد نبوی کے حرم کا 310 نمبر گیٹ، مسجد نبوی کے حرم کا باہر والا 310 نمبر گیٹ، جس کے سامنے مسجد امامہ ہے، اس گیٹ سے آپ باہر نکلیں گے تو آپ کے الٹے ہاتھ پر یہ راستہ آتا ہے، جو 25 سے 30 منٹ کا پیدل راستہ ہے۔ جج کرام کوشش کیا کریں کہ صبح نماز فجر مسجد نبوی میں ادا کریں، اور توڑ کر نماز نوافل آپ کا مسجد قبا میں ادا کریں، ایک مقبول ہونے کا سبب ہے، جس میں کوئی شک نہیں آپ کا قبول ہوا ہو۔ جج کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے کے روز نماز فجر مسجد نبوی میں ادا کرتے تھے، اور اقرار جو ہے وہ آ کر مسجد قبا میں ادا کرتے تھے۔ جج کرام خندق کے بارے میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ خندق کیوں کھودی گئی تھی سن لیجیے، مسلمانوں کی تعداد کم تھی، کفار کی تعداد بہت زیادہ تھی، کفار مشرکین مسجد نبوی پر حملہ کرنا چاہتے تھے، ان کو روکنے کے لیے خندق کھودی گئی، جو کہ مدینہ کے ایک کارنر سے لے کر بہت سے پہاڑ تک کھودی گئی، جس میں 3000 صحابہ نے حصہ لیا، اور جو 22 سے 23 دن میں مکمل ہوئی، اور اس کی سب سے پہلے جو درم لگائی وہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اپنے ہاتھوں سے لگائی گئی۔ اور حضرت اکرام اس خندق کی گہرائی 6 گز، چڑھائی 4 گز تھی، تاکہ کفارے مشرکین کا بڑے سے بڑا گھوڑا بھی اس خندق کو کراس نہ کر سکے۔ جج کرام خندق کی خدائی کے دوران ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لایا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں 2 دن سے بھوکا اور پیاسا ہوں، میں 2 دن سے بھوکا اور پیاسا ہوں، بھوک اور پیاس کی وجہ سے میں نے اپنے پیٹ پر ایک پتھر باندھ رکھا ہے، تو قربان جو اپنے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کی یہ بات سنی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا کرتا مبارک اٹھایا، اپنی قمیض اٹھائی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوک اور پیاس کی وجہ سے اپنے پیٹ پر دو پتھر باندھ رکھے تھے۔ چاچا کرام پارسی کھڑے حضرت جابر رضی اللہ عنہ جو دیکھ رہے تھے، چاچا کرام آپ کے سیدھے ہاتھ پر دیکھیں ترکی اسٹیشن، سامنے ترکی میوزیم ہے جس میں اما عائشہ کی چکی پڑی ہوئی ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کا لکھا ہوا قرآن پاک اس میوزیم میں ہے۔ یہ ترکی اسٹیشن کے بارے میں سن لیجیے، یہ ترکی کی حکومت آئی تھی سلطنت عثمانی، سلطنت عثمانیہ انہوں نے یہ ترکی اسٹیشن تعمیر کیا تھا، مدینہ سے مکہ کو ٹرین جاتی تھی لکڑی کے ڈبوں کی ٹرین تھی، ابھی بھی ان کا انجن کھڑا ہے، ٹرین کھڑی ہے۔ چچگرام یہ ترکی میوزیم، اس میں اما عائشہ کی چکی پڑی ہوئی ہے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ کا لکھا ہوا قرآن پاک ہے، اور بہت سی پرانی چیزیں ہیں، پہلے یہ صبح کے وقت کھلتا تھا، آج انہوں نے صبح کے وقت بند کر دیا ہے، میرے خیال شام کو کنفرم نہیں ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ شام کو عصر کی نماز کے بعد جب کھلتا تھا، اس میں کوئی ٹکٹ نہیں ہے، اس میں آپ کی کوئی ٹکٹ نہیں ہے، یہ فری میوزیم ہے۔ چچگرام آپ کو خندق کے بارے میں بتا رہا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنا کرتا مبارک اپنی قمیض اٹھائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھوک اور پیاس کی وجہ سے اپنے پیٹ پر دو پتھر باندھ رکھے تھے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس کھڑے تھے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے دیکھا نہ گیا، اسے رہا نہ گیا، ان کا گھر پاس ہی تھا، وہ اپنے گھر گئے، اپنی اہلیہ سے پوچھا کہ گھر میں کچھ کھانے کے لیے ہے، تو اہلیہ نے کہا 2 سے 2.5 کلو جو کا آٹا موجود ہے اور ایک بکری کا بچہ موجود ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی اہلیہ سے کہا کہ یہ آپ کھانا تیار کریں، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت کا بول کر آتا ہوں۔
हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत का बोला, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का बोल की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला ने से कहा कि खंदक की खुदाई में जितने भी सहाबा है सदिए हुए हैं सब को दावत का बोल दो। तो हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला ने परेशान हो गए, माना तो 5 से 6 लोगों का है, ये 3000 सहाबा कैसे खाना खाएंगे। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला को परेशान देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला से कहा कि जाबर परेशान ना हो, जैसा कहा है वैसा ही करो। तो हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म माना, सब सहाबा को दावत दे दी। सब सहाबा हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला के घर तशरीफ ले आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला के घर तशरीफ ले आए। जिक्रान जो खाना पक रहा था, जो हड्डियां पक रही थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो हड्डियां अपने दस्ते मुबारक से अपने हाथों से नीचे उतारी और उस पर अपनी काली कमली वाली चादर रख दी और अपने दस्ते मुबारक से अपने हाथों से वो खाना तकसीम किया। रवायत में आता है कि 3000 सहाबा ने उसको एक बार कर खाना खाया। खाना तो 5 से 6 लोगों का था, लेकिन 3000 सहाबा ने वो पेट भर कर खाना खाया और वो खाना अहले मदीना में भी तकसीम किया गया। जब सहाबा खाना खाकर चले गए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले गए, तो हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काली कमली वाली चादर उठाकर देखा तो खाना वैसे का वैसे ही मौजूद था। तो हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला ने परेशान हो गए, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये खाना कैसे तकसीम हो गया? 3000 सहाबा ने भी खा लिया है, मदीना में भी तकसीम कर दिया, लेकिन खाना वैसे का वैसे ही पड़ा है। तो इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जाबर रजी अल्लाह तआला से कहा, ऐ जाबर, अगर तू काली कमली वाली चादर ता कयामत तक ना उठाता तो ता कयामत का खाना ऐसे ही तकसीम होता, कभी खत्म ही ना होता। ये मौजदे हैं हमारे प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तजग्राम आपके हुक्म के हक का ये पहाड़ी पर छोटी सी क्रीम कलर की मस्जिद मस्ते पता जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खेमा हुआ करता था जंगिया के अंदर, इसी जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बैठकर 3 दिन तक 3 रोज का अल्लाह ताला से दुआ मांगी, अल्लाह ताला ने 3रे रोज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ कबूल की। ऐसे ही हदीस का फरमान आया कि तुम्हारे मुशरिकीन के खेमे उतर गए, उनके घोड़े यहाँ से भाग गए, तुम्हारे मुशरिकीन भी यहाँ से भाग गए। ये वो जंग थी जिसमें मुसलमानों को बगैर जानी नुकसान के फतह हासिल हुई, इसलिए इस मस्जिद का नाम मस्ते फतह रखा गया। और जो नीचे काले पत्थरों वाली ये हजरत सलमान फारसी के नाम की मस्जिद है, यहाँ हजरत सलमान फारसी का खेमा हुआ करता था जंगे के अंदर, ये जिसकी छात कबर बना था। और जगराम ये बड़ी मस्जिद जामिया खंडक मस्जिद, ये 3 मस्जिद शहीद करके 1 मस्जिद तमीम की गई, कहा कि यहाँ के मकामी लोग उसमें नमाज भी अदा कर सके, जुमा भी अदा कर सके। एक हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की, एक हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की और एक हजरत साद बिन मुआज़ रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की। ये 3 सहाबा के नाम की मस्जिद शहीद करके 1 मस्जिद तमीम की गई, ताकि यहाँ के मकामी लोग इसमें नमाज भी अदा कर सके और जुमा भी अदा कर सके। और के सीधे हाथ पर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की मस्जिद, जहाँ हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु का खेमा हुआ करता था जंगे खंडक में, ज्यारत कर लीजिए, वहाँ छोटी सी मस्जिद तमीर कर दी तुर्की की हुकूमत सल्तनत उस्मानिया ने, ज्यारत कर लीजिए हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की मस्जिद की और अल्लाह तआला से दुआ कीजिए कि हमारे पाकिस्तान को हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसा हुक्मरान मिल जाए। दुआ कीजिए हमारे पाकिस्तान को हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसा हुक्मरान मिल जाए। आमीन। और हम कहते हैं ये पहाड़ी पर देखे हजरत मौला अली शेर खुदा के नाम की मस्जिद, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के नाम की मस्जिद, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु का खेमा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खेमा जंग के दौरान में गुलाम के सामने हुआ करते थे। और हम कहते हैं कि नीचे काले जंगलों वाला खेमा, यहाँ जो ब्लैक गाड़ी खड़ी है, ये सामने देखिए काले जंगलों वाला खेमा, ये बीबी फातिमा और ज़हरा और बच्चों का खेमा, ये वो जंग थी जिसमें मुसलमान औरतों और बच्चों ने भी हिस्सा लिया था। ये वो जंग थी जिसमें मुसलमान औरतों और बच्चों ने भी हिस्सा लिया था। और हम कहते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खेमा और हजरत अली का खेमा जंग के दौरान में गुलाम के सामने हुआ था। और हम यहाँ जैसे गाड़ियाँ जा रही है, ये रोड, यही इस रोड पर गाड़ियाँ जा रही है, इसी जगह पर खंडक खोदे गए कि अब तो सोचो तो मैंने खंडक का नाम निशान नहीं छोड़ा, यहाँ बड़े बड़े रोड बना दिए। जजग्राम मुसलमान सहाबा इस तरफ थे, कफार उस तरफ था, कफारे मुशरिकीन मस्जिद नबवी पर हमला करना चाहता था। ये आपके बिल्कुल बैक साइड पर पहाड़ है, बड़ा पहाड़, इसका नाम है जबल सिला, जबल कहते हैं पहाड़ को, सिला इसका नाम है। इसके बिल्कुल बैक साइड पर मस्जिद नबवी हुई,
کفارے مشرکین اس طرف تھے مسلمان صحابہ اس طرف تھے کفارے مشرکین مسجد نبوی پر تھے ان کو روکنے کے لیے یہاں پتھر کر دی گئی یہ پہاڑ دیکھیں جب کہ سجا اس کے بالکل بیک سائڈ پر مسجد نبوی ہے اور حضرت عمران کے اوپر آپ کو چھوٹے چھوٹے کمرے نظر آ رہے ہیں یہ ترکی کی حکومت سلطنت عثمانیہ کے سپاہیوں کے مورچے تھے جو مسجد نبوی کی حفاظت کرتے تھے جو مسجد نبوی کی حفاظت کرتے تھے ترکی کی حکومت سلطنت عثمانیہ آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں مسجد نبوی جو تعمیر کی تھی یہ بھی ترکی کی حکومت سلطنت عثمانیہ نے ہی تعمیر کی تھی اور حضرت عمران آپ کے ان کے ہاتھ کا دیکھ کے شکایت کر رکھی یہ دیوار ہے اس کے اندر درخت لگے ہوئے ہیں یہ وہی گھر ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت قبول ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اپنے ہاتھوں سے وہ کھانا تقسیم کیا کھانا تو پانچ سے چھ لوگوں کا تھا لیکن 3000 صحابہ نے اپنے اوپر پر کھانا بنایا حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر مبارک حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر مبارک جگرام پیارا کر لیجیے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اپنے ہاتھوں سے کھانا تقسیم کیا جج اکرام جی آپ کے ذہن میں نہ آئے کہ یہ دیواریں اس وقت کی ہیں یہ دیواریں بعد میں ہوئی ہیں جو جگہ وہی ہے یہ دیواریں بعد میں ہوئی ہیں جو جگہ وہی ہے جہاں حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کا گھر مبارک تھا اور جج اکرام یہ آپ لوگوں کے ذہن میں تو آ رہا ہوگا کہ صحابہ کی تعداد تو بہت زیادہ تھی پھر یہ سات خیموں والی جگہ پر مسجد کیوں تعمیر کی گئی اس کے بارے میں بھی سن لیجیے مسلمانوں کی تعداد کم تھی کفار کی تعداد بہت زیادہ تھی جی کرام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے کہا تھا کہ الگ الگ جگہ پر اذانیں دی جائیں صرف کفار مشرکین کے دل میں ڈر پیدا کرنے کے لیے جب صحابہ کرام نے الگ الگ جگہ پر اذانیں دی جہاں جہاں اذانیں دی گئی وہاں وہاں صحابہ کرام کی یہ مسجد تعمیر کر دی گئی جی کرام کفارے مشرکین کے دل میں جو ڈر پیدا ہو گیا کہ پہلے تو مسلمانوں کی تعداد کم تھی اب اذانوں کی آوازیں زیادہ آ رہی ہیں مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہو گئی ان کے دل میں جو ڈر بڑھ گیا تھا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا تھا کہ الگ الگ جگہ پر اذانیں دیں